इस किस्त का आगाज इस सीन से होता है जहाँ सब मंगोल नाच रहे होते हैं और नोयान का नाम पुकारते हैं। एक तरफ कुछ आदमियों की लाशें पड़ी थी जो डाकुओं के हमले में मारे गए थे और उस हमले के पीछे नोयान था। फिर नोयान सबसे एक पुरजोश खिताब करता है जिसमें वो कहता है, मेरे बहादुर जंगजुओं, कई वालों के लिए डरावना ख्वाब बन जाओ, मौत की तरह उन पर टूट पड़ो। हम इन जमीनों पर हमला करने आए हैं, हम यह दरिया की तरह बहेंगे और हम तुर्कों का खून पिएंगे। याद रखो, हमारा सामना एक बहादुर और बावकार जंगजू से है जिसको अभी तक कोई भी शिकस्त नहीं दे सका, और वो है अर्तुगरुल। वो तुर्कों का सबसे ज्यादा ज़हीन और बहादुर जंगजू है, लेकिन हम यहाँ अर्तुगरुल और उसके साथियों की रूहों को भी कत्ल करने आए हैं और हम सल्जूक रियासत का खात्मा करने आए हैं। इसी दौरान अर्तुगरुल और उसके साथी एक गार में बैठे हुए थे। गुनल्ब कहता है, मंगोल हमसे बहुत दूर है सरदार, वो इतने फासले से हमें नुकसान नहीं पहुँचा सकते जब तक कि वो हमारी रियासत में घुसने का फैसला नहीं कर लेते। अर्तुगरुल कहता है, नहीं गुनल्ब साहब, अगर हमारे मुल्क में घुसने की जिम्मेदारी नोयान को दी गई है तो पहले वो हमें अंदर से घेरने की कोशिश करेगा। वो हमारे अंदर हर जगह अपने आदमी भेजेगा, हमारे कबीलों में, हत्ता के कोनिया के महल में भी। मेरे खिलाफ उसकी नफरत इतनी ज्यादा है कि अगर मैं दुनिया के आखिरी कोने में भी चला जाऊँ तो वो मेरे पीछे आने से नहीं रुकेगा। कई कबीले में हलीमा सुल्तान का बच्चा पैदा हो रहा था। दूसरी तरफ नोयान एक मेहमान खाने में पहुँच चुका था और कुछ खा रहा था। इतने में गवर्नर क्रितोस भी वहाँ पहुँच जाता है। नोयान कहता है, आओ आओ गवर्नर, बैठ जाओ। फिर नोयान एक गिलास में खून डालकर कहता है, इसे पियो गवर्नर। क्रितोस कहता है, मैं इस वक्त शराब नहीं पीना चाहता अजनबी। नोयान कहता है, इसे पियो, ये तुम्हारी रूह को ताज़ा करेगा। क्रितोस गिलास के अंदर की तरफ देखकर कहता है, ये किस तरह की शराब है, ये खून की तरह दिखाई देती है। नोयान कहता है, ये शराब नहीं, ये खून ही है। तुर्कों के खून को मैंने बहुत याद किया था, इसे पी लो, ये तुम्हें तुम्हारे मुर्दा बेटे को बुलाने में मदद करेगा। क्रितोस कहता है, मैं ये नहीं पीता, मैं यहाँ तुम्हें बताने आया हूँ कि तुम सही थे। मारिया वाकई ही सादतीन के साथ मिली हुई थी। अब उस गलीस आरिस की बारी है जिसने अपना नाम तब्दील करके अहमद रख दिया है। फिर नोयान कहता है, आरिस को हाथ भी नहीं लगाना, आरिस मुझे अर्तुगरुल देगा और तुम्हें वो अपनी जिंदगी देगा, समझ आई तुम्हें? क्रितोस हंसते हुए कहता है, बहुत अच्छे, हमारा साथ अच्छा रहेगा, लेकिन पहले मुझे बताओ कि तुम हो कौन? नोयान कहता है, मैंने तुम्हें पहले भी बताया था, मैं सिर्फ एक मुसाफिर हूँ। मैं तुम्हारी जिंदगी का सबसे बेहतरीन दोस्त बनूंगा। मैं वो मुसाफिर हूँ जो अर्तुगरुल के शिकार के लिए निकला है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल वापस अपने कबीले में पहुँच जाता है। कुंदुस कहता है, बाबा, मेरा भाई आ रहा है, दादी अम्मा और दाया मेरी वालदा के पास है। अर्तुगरुल कहता है, माशाल्लाह। इतने में हाइमा खातून भी आ जाती है और अर्तुगरुल को बताती है कि हर चीज ठीक है, तुम परेशान मत होना, बस थोड़ा और सब्र करो। ये कहकर हाइमा खातून दोबारा अंदर चली जाती है। अर्तुगरुल और गुंदुस बाहर बैठकर इंतजार करने लगते हैं। इस दौरान गुंदुस पूछता है, बाबा, क्या लड़की पैदा होगी या लड़का? अर्तुगरुल उसे अपने पास बिठाकर कहता है, हर चीज अल्लाह की मर्जी से होती है बेटा, लेकिन हमें उस्मान के आने की खुशखबरी मिल गई थी। तुम्हारी वालदा, तुम्हारी दादी अम्मा और मैंने उसे ख्वाब में देखा था। फिर गुंदुस अर्तुगरुल से पूछता है, आप मेरी वालदा को गजाली आंखों वाली क्यों कहते हैं बाबा? अर्तुगरुल कहता है, क्योंकि मैं उसे गजाली आंखों वाली हिरन की वजह से मिला था। फिर अर्तुगरुल को वो ख्याल आता है जब पहली दफा उसने हलीमा को देखा था। अंदर हाइमा खातून हलीमा सुल्तान को बताती है कि अर्तुगरुल भी आ चुका है और वो बाहर अपने बच्चे की खुशखबरी का इंतजार कर रहा है। इस तरह बच्चा पैदा हो जाता है। बच्चे की रोने की आवाज सुनकर गुंदुस और अर्तुगरुल मुस्कुराने लगते हैं। अर्तुगरुल कहता है, आवाज से लगता है कि तुम्हारा भाई आ गया है गुंदुस, अल्लाह का शुक्र है। हलीमा सुल्तान बच्चे को देखकर कहती है, हमारा उस्मान आ गया है, माशाल्लाह ये कितना खूबसूरत बच्चा है वालदा, या अल्लाह तेरा शुक्र है। इसके बाद हलीमा सुल्तान को सांस लेने में मुश्किल पेश आती है। हाइमा खातून पूछती है, क्या तुम ठीक हो बेटी? हलीमा कहती है, मैं ठीक हूँ वालदा। अर्तुगरुल को बच्चे की खुशखबरी सुनाए। हाइमा खातून बच्चे को उठाकर बाहर की तरफ चल पड़ती है, जबकि हलीमा सुल्तान को सांस लेने में काफी दुश्वारी पेश आ रही थी। अर्तुगरुल अपने बच्चे को उठाकर बहुत खुश हो जाता है और फिर कहता है, मेरे बहादुर बेटे उस्मान, अल्लाह का शुक्र है कि उसने तुम्हें अता किया है। गुंदुस भी बहुत खुश था। फिर अर्तुगरुल पूछता है, हलीमा कैसी है वालदा?
حائمہ خاتون کہتی ہے وہ ٹھیک ہے بیٹا، وہ کچھ آرام کرنے کے بعد بہتر ہو جائے گی۔ اتنے میں حکیم ارتک بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے خوش آمدید ارتک صاحب، عثمان آ گیا ہے۔ ارتک کہتا ہے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت بچہ ہے۔ تھوڑی دیر بعد ابن العربی بھی اجازت لے کر اندر آ جاتے ہیں۔ سلام دعا کے بعد ابن العربی کہتے ہیں تو آخر آپ کا بچہ آ گیا ارطغرل صاحب، اللہ اسے آپ جیسا فاتح بنائے۔ سب کہتے ہیں آمین۔ پھر ارطغرل کہتا ہے یہ میرے بابا کی وصیت تھی کہ ہم اس کا نام عثمان رکھیں گے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے کان میں اذان دے اور اس کا نام رکھے۔ پھر ابن العربی عثمان کے کان میں اذان دینے لگتے ہیں۔ آخر میں وہ 3 بار کہتے ہیں تمہارا نام عثمان ہے، اللہ تمہیں برکت اور اچھی والی زندگی عطا فرمائے اور تمہیں عالم اسلام کا خدمتگار بنائے۔ ارطغرل ابن العربی کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ پھر ابن العربی کہتے ہیں اب مجھے اجازت دیجیے، یہ کہہ کر وہ باہر نکل جاتے ہیں۔ ارطغرل اندر حلیمہ کی طرف چلا جاتا ہے۔ باہر حائمہ خاتون حکیم ارتک کو کہتی ہے میں ارطغرل کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن حلیمہ کو دل میں تکلیف ہے اور اسے سانس لینے میں بھی دشواری ہے، اس لیے آپ یہی رک جائے۔ اندر ارطغرل حلیمہ سلطان کے پاس بیٹھ کر کہہ رہا تھا ہمارا عثمان آ گیا ہے حلیمہ، جسے ہم نے خواب میں دیکھا تھا، اللہ نے اسے بہار کی موسم میں ہمیں عطا کیا ہے، یہ کتنا مبارک بچہ ہے۔ پھر ارطغرل عثمان کو اٹھا کر اسے کافی ساری دعائیں دیتا ہے۔ باہر بامسی اور ترگت بھی خوشخبری سن کر بہت خوش تھے۔ بامسی کہتا ہے ہم عثمان کی آمد کی خوشی میں ایک اور جشن منائیں گے۔ ترگت کہتا ہے یقیناً بھائی یقیناً، انشاءاللہ عثمان کی آمد ہمارے قبیلے کی قسمت اچھی کرے گی۔ اندر حلیمہ سلطان جاگ جاتی ہے اور ارطغرل کو دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ ارطغرل پوچھتا ہے کیا تم ٹھیک ہو حلیمہ؟ حلیمہ کہتی ہے جی میں ٹھیک ہوں، میں نے صحیح سلامت عثمان کو پیدائش دے دی ہے، اب ایسا لگ رہا ہے جیسے مجھے پوری دنیا مل گئی ہو۔ ارطغرل کہتا ہے میرے 3 بچوں کی ماں، تم نے میرے بچوں کو جنم دے کر مجھے محسوس کرایا ہے جیسے یہ ساری دنیا میری ہو گئی ہو، ہم مل کر ان کو پروان چڑھائیں گے انشاءاللہ۔ پھر وہ کافی دیر بیٹھ کر باتیں کرنے لگتے ہیں۔ آخر میں حلیمہ کہتی ہے مجھے عثمان کو پہلا دودھ پلانے دے ارطغرل، باہر بہت سے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ بامسی اور ترگت ارطغرل کو مبارکباد دیتے ہیں اور بہت خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ پھر حائمہ خاتون اندر حلیمہ کے پاس چلی جاتی ہے اور باقی سب لوگ بیٹھ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے ارتک صاحب میں حکم دیتا ہوں کہ عثمان کی آمد کی خوشی میں بہار کے جشن کو مزید 3 دن بڑھا دیا جائے اور اس کے علاوہ اوغو سرداروں کو دعوت دے تاکہ وہ بھی اس جشن میں شامل ہو سکے۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد بامسی اور ترگت اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ پھر حکیم ارتک کہتا ہے حلیمہ سلطان نے ابھی بچے کو جنم دیا ہے، بہتر ہے کہ میں یہی رک جاؤں۔ ارطغرل کہتا ہے صحیح سوچا آپ نے ارتک صاحب، آپ یہی رک جائے، اور اسی کے ساتھ اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ ابن خطاب سلید بن قیس رضی اللہ عنہ نے کہا بے شک دلوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ جانتا ہے، میں جہاد پر عمارت کے لیے نہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے جا رہا ہوں۔ اس کمک کی تعداد بھی بڑھ رہی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مسنا کا مدینہ میں رکے رہنا مناسب نہ سمجھا، محاذوں کی صورتحال تشویشناک تھی۔ ابن حارثہ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا تم ابھی عراق کو روانہ ہو جاؤ اور محاذ کو سنبھالو۔ کمک 1-2 دنوں میں جنگ کی تیاری مکمل کر کے روانہ ہو گئی۔ ایک ساتھ ایک لمحہ قیمتی ہے، یہاں انتظار نہ کرو، اور ضروری احتیاط یہ ہے کہ جب تک یہ کمک نہ پہنچ جائے لڑائی سے گریز کرنا، کسی بھی طرف پیش قدمی کا خطرہ مول نہ لینا۔ مسنا بن حارثہ مسرور اور مطمئن محاذ کو روانہ ہو گیا۔ 2 دنوں بعد کمک بھی روانگی کے لیے تیار ہو گئی۔ کسی بھی تاریخ میں اس کی تعداد نہیں لکھی، یہ تعداد یقیناً 2000 کے قریب تھی۔ ابو عبیدہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بوقت رخصت ابو عبیدہ کو آخری ہدایت دی تمہیں محاذ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی صحابہ کرام ملیں گے، وہ جو کہیں گے اس پر عمل کرنا۔ تم کمک کے اس لشکر کے امیر ہو اور محاذ پر جا کر تم اس کے سالار ہوں گے۔ کوئی کارروائی اور کوئی فیصلہ صحابہ کرام کے مشورے کے بغیر نہ کرنا، جلد بازی سے کام نہ لینا۔ تم بہت بڑی بادشاہی کے خلاف لڑنے جا رہے ہو، جنگ میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر صورتحال کو ٹھنڈے دل سے سوچنے کی اور ہر موقع سے فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ الوداع ابو عبید، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کچھ دور تک اس لشکر کے ساتھ گئے۔ دور جا کر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے پیچھے دیکھا۔ مدینے کے باہر اور مکانوں کے چھتوں پر مردوں اور عورتوں کے ہاتھ بلند ہو کر ہل رہے تھے۔ کمک کا مسئلہ حل ہو گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے اس حکم پر توجہ مرکوز کر لی کہ ارتداد کے خلاف جہاد کے دوران جن مرتدین کو غلام بنا دیا گیا تھا انہیں آزاد کر دیا جائے۔ ان غلاموں کے آقا اس حکم پر خوش نہیں تھے، لیکن عمر رضی اللہ عنہ اپنے احکام منوانا جانتے تھے۔ انہوں نے اپنے انتظام کے تخت گر گر اپنا یہ حکم پہنچایا کہ غلاموں کو آزاد کر دیا جائے،
लोग गुलामों को आज़ाद करने लगे। मदीना की एक छोटी सी एक मज़ाफ़ाती बस्ती में ऊँटों और घोड़ों का एक ताजिर रहता था जिसका नाम अबू ज़ुबैर था। दौलतमंद आदमी था। वो था तो घोड़ों का सौदागर, इधर उधर से घोड़े लाकर बेचता था, लेकिन वो घोड़ों के दूसरे सौदागरों से इस लिहाज से मुख्तलिफ था कि वो घोड़ों को जंगी तरतीब में भी कर देता था। इसके रसदहाए हुए घोड़े मैदान जंग के लिए कारामद और काबिल एतमाद साबित होते थे। अबू ज़ुबैर जो अपने कबीले का एक सरकर्दा फर्द था, मैदान जंग का शाह सवार था और तेग ज़नी में खसूसी महारत रखता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद इर्तिदाद का फितना उठा तो खलीफतुल अव्वल अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुर्तदीन के खिलाफ जिहाद का ऐलान कर दिया। अबू ज़ुबैर भी इस जिहाद में शरीक हुआ। उस वक़्त उसकी उम्र 60 साल हो चुकी थी। मुजाहिदीन के लश्कर में उसे कोई ओहदा हासिल ना था। उसकी हैसियत एक सिपाही की थी। उसने 2 मारके लड़े थे। वो इर्तिदाद के खात्मे तक का अज़म लेकर गया था, लेकिन उसके घोड़े की आंख में तीर उतर गया। घोड़ा इतनी जोर से उछल कर भागा कि अबू ज़ुबैर घोड़े से गिर पड़ा। ये गुमसान का मारिका था। किसी और के घोड़े का पाँव उसके कोल्हे पर पड़ा और वो उठने के काबिल ना रहा। वो बड़ी मुश्किल से अपने आप को घसीटता मारिके से निकल गया। उसकी मरहम पट्टी तो हो गई, लेकिन टांग के जोड़ में ऐसा नकस पैदा हो गया कि वो सिर्फ चलने के काबिल रह गया, और वो भी आहिस्ता आहिस्ता। वो मदीने के करीब अपने गांव वापस आ गया। वो खाली हाथ वापस नहीं आया था। उसके साथ मुर्तदीन की एक अडेर उम्र औरत और उस औरत की बेटी थी जिसकी उम्र 17-18 साल थी। उसके कबीले के चंद एक आदमी उसके साथ जिहाद में शरीक थे। अबू ज़ुबैर जख्मी हो गया और मदीना को वापस जाने लगा तो उसके कबीले का एक आदमी उस अडेर उम्र औरत और उसकी नौजवान बेटी को साथ लिए उसके पास आया। ये माल गनीमत है अबू ज़ुबैर, उस आदमी ने कहा। उसके अहल तुम हो, ये माँ बेटी लौंडिया है, हम इन्हें क्या करेंगे? ये तुम जैसे खुशहाल सौदागर के घर में ही अच्छी लगती है। अबू ज़ुबैर का जख्म ठीक हो गया और वो काम काज के काबिल हो गया, लेकिन मैदान जंग के काबिल ना हो सका। अब वो आहिस्ता आहिस्ता चलता था। उसकी 3 बीवियाँ थी जिनसे उसके साथ बेटे थे। सबसे बड़े बेटे की उम्र 23 साल के करीब थी। बाकी बेटे जवान और नौजवान थे। उसने सब बेटों को अपने पास बुलाया। मेरे बेटो, उसने कहा, मैं मुर्तदीन के खिलाफ लड़ने गया था कि ये मेरा फ़र्ज था, और मैं ये लौंडिया अपने साथ लाया हूँ कि ये मेरा हक है, लेकिन इन पर मेरा और तुम्हारा ऐसा कोई हक नहीं कि हम में से कोई भी इन्हें बगैर निकाह के बीवियाँ बना ले, और मैं तुम में से किसी को इस नौजवान लौंडी के साथ निकाह करने की इजाज़त नहीं दूंगा। ये घर का काम काज करेगी, लेकिन इनसे इतना ही काम लिया जाएगा जितना ये कर सकती है। अबू ज़ुबैर ने लौंडी से सिर्फ एक बार कहा था कि वो अपनी बेटी के साथ इस्लाम कबूल कर ले तो माँ की शादी उसके उम्र के किसी मुसलमान से कर दी जाएगी और उसकी बेटी को वो अपनी बहू बना लेगा। अबू ज़ुबैर उस लड़की की शादी से अपने बड़े बेटे के साथ कराना चाहता था। अबू ज़ुबैर, उस औरत ने बड़े ही पुख्ता लहजे में जवाब दिया, मेरा जवाब एक ही बार सुन ले, मैं इस्लाम कबूल नहीं करूँगी। तूने सोचा होगा कि मैं तेरे हाथों मजबूर और मोहताज हूँ और तेरी हर बात मान लूँगी। नहीं अबू ज़ुबैर, तू जानता है कि मैं किसी गरीब बाप की बेटी नहीं, ना मेरा खावंद गरीब आदमी था, वो कबीले के अहम आदमियों में से था। मैं तुझे हुक्म नहीं दे रहा आसमा, अबू ज़ुबैर ने कहा, जबर नहीं कर रहा, तेरे भले की बात की है, हुक्म दे के देख ले। आसमा ने कहा, जबर करके देख ले। मुसलमानों के हाथों मेरा खावंद कत्ल हुआ, मेरे 2 भाई कत्ल हुए हैं, मेरा घर जला दिया गया है, तो भी इस लड़ाई में शामिल था। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे खावंद और भाइयों का कातिल तू ही हो सकता है। अबू ज़ुबैर ने कहा, तो क्या ऐसा नहीं हुआ कि तेरे खावंद और तेरे भाइयों के हाथों मेरे कितने ही साथी जख्मी और कत्ल हुए हो। ये लड़ाई थी आसमा, दोनों तरफ के आदमियों को जख्मी और कत्ल होना ही था। अगर तेरा खावंद कबीले के सरदार वगैरह धोखा ना देते तो तू आज मेरे घर में लौंडी ना होती। जिसे तुम लोग धोखा कहते हो वो हमारे बुजुर्गों की एक चाल थी। आसमा ने कहा, हम इस्लाम को नुकसान पहुंचाना चाहते थे, लेकिन 2 बदू जंग के लिए हमारे पास ताकत नहीं थी। हमारे सरदारों ने ये चाल चली कि मुसलमान हो गए। इससे फ़ायदा हुआ
کہ تم لوگ ہمیں اپنا سمجھنے لگے اور ہم لوگ درپردہ تمہارے خلاف جنگ کی تیاریاں کرنے لگے۔ ہمارے بزرگ موقع ڈھونڈنے لگے اور تم لوگوں کی بزرگوں کو وہ موقع مل گیا۔ ابو زبیر نے آسما کی بات کاٹتے ہوئے کہا، ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال فرما گئے، تمہارے بزرگ اور سردار خوش ہوئے کہ اب مسلمان۔ ہاں ابو زبیر، آسما درمیان میں بول پڑی، تو ٹھیک کہتا ہے، تم لوگ جیت گئے، لیکن میں اسلام قبول نہیں کروں گی، میں اپنے دشمنوں کا مذہب قبول نہیں کروں گی۔ میں تیری لونڈی ہوں، میری بیٹی تیری لونڈی ہے، ہم دونوں سے تجھے کوئی شکایت نہیں ہوگی، تیری کسی بیوی کو کوئی شکایت نہیں ہوگی، اور تجھے اس گھر کے کسی فرد سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ ابو زبیر نے کہا، میرا کوئی بیٹا تیری اتنی خوبصورت بیٹی کو میری آنکھ سے نہیں دیکھے گا، تیری شادی نہیں ہوئی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، تیری بیٹی کی شادی ہو جانی چاہیے، شادی کے لیے میں اسے مسلمان نہیں ہونے دوں گی۔ آسما نے کہا، میں لڑکی کے باپ کے قاتلوں کو لڑکی نہیں دوں گی۔ ابو زبیر دیندار مسلمان تھا، وہ اس ماں بیٹی کے ساتھ اسلامی اصولوں کے مطابق سلوک کر رہا تھا۔ اس نے آسما کو طنزیہ اور جلی کٹی باتوں پر کسی الٹے پلٹے رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب آسما اور اس کی بیٹی کو یہاں آئے ہوئے ابھی چند ہی دن ہوئے تھے۔ اس کے بعد ابو زبیر نے اسے اسلام قبول کرنے کے لیے کبھی نہیں کہا۔ آسما کو زبیر کے گھر آئے ہوئے 2-3 مہینے گزر گئے تھے۔ وہ ایک روز کسی کام سے طلب میں گئی تو ابو زبیر ایک آدمی کو گھوڑے دکھا رہا تھا۔ اس آدمی کی آسما کی طرف پیٹھ تھی۔ یہ شخص گھوڑا خریدنے آیا تھا۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو آسما کو اس کا چہرہ نظر آیا۔ وہ چونک پڑی۔ اس شخص کا رد عمل بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ اس کے چہرے پر حیرت کا گہرا تاثر تھا۔ ابن خطاب سلید بن قیس رضی اللہ عنہ نے کہا، بے شک دلوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ جانتا ہے، میں جہاد پر عمارت کے لیے نہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے جا رہا ہوں۔ اس کمک کی تعداد بھی بڑھ رہی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مسنا کا مدینہ میں رکے رہنا مناسب نہ سمجھا۔ محاذوں کی صورتحال تشویشناک تھی۔ ابن حارثہ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، تم ابھی عراق کو روانہ ہو جاؤ اور محاذ کو سنبھالو۔ کمک 1-2 دنوں میں جنگ کی تیاری مکمل کر کے روانہ ہو گئی۔ ایک ساتھ ایک لمحہ قیمتی ہے، یہاں انتظار نہ کرو، اور ضروری احتیاط یہ ہے کہ جب تک یہ کمک نہ پہنچ جائے لڑائی سے گریز کرنا، کسی بھی طرف پیش قدمی کا خطرہ مول نہ لینا۔ مسنا بن حارثہ مسرور اور مطمئن محاذ کو روانہ ہو گیا۔ 2 دنوں بعد کمک بھی روانگی کے لیے تیار ہو گئی۔ کسی بھی تاریخ میں اس کی تعداد نہیں لکھی، یہ تعداد یقیناً 2000 کے قریب تھی۔ ابو عبیدہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بوقت رخصت ابو عبیدہ کو آخری ہدایت دی، تمہیں محاذ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی صحابہ کرام ملیں گے، وہ جو کہیں گے اس پر عمل کرنا۔ تم کمک کے اس لشکر کے امیر ہو اور محاذ پر جا کر تم اس کے سالار ہوں گے۔ کوئی کارروائی اور کوئی فیصلہ صحابہ کرام کے مشورے کے بغیر نہ کرنا، جلد بازی سے کام نہ لینا۔ تم بہت بڑی بادشاہی کے خلاف لڑنے جا رہے ہو۔ جنگ میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر صورتحال کو ٹھنڈے دل سے سوچنے کی اور ہر موقع سے فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ الوداع ابو عبید، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کچھ دور تک اس لشکر کے ساتھ گئے۔ دور جا کر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے پیچھے دیکھا۔ مدینے کے باہر اور مکانوں کے چھتوں پر مردوں اور عورتوں کے ہاتھ بلند ہو کر ہل رہے تھے۔ کمک کا مسئلہ حل ہو گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے اس حکم پر توجہ مرکوز کر لی کہ ارتداد کے خلاف جہاد کے دوران جن مرتدین کو غلام بنا دیا گیا تھا انہیں آزاد کر دیا جائے۔ ان غلاموں کے آقا اس حکم پر خوش نہیں تھے، لیکن عمر رضی اللہ عنہ اپنے احکام منوانا جانتے تھے۔ انہوں نے اپنے انتظام کے تخت گھر گھر اپنا یہ حکم پہنچایا کہ غلاموں کو آزاد کر دیا جائے۔ لوگ غلاموں کو آزاد کرنے لگے۔ مدینہ کی ایک چھوٹی سی ایک مضافاتی بستی میں اونٹوں اور گھوڑوں کا ایک تاجر رہتا تھا جس کا نام ابو زبیر تھا۔ دولت مند آدمی تھا۔ وہ تھا تو گھوڑوں کا سوداگر، ادھر ادھر سے گھوڑے لا کر بیچتا تھا، لیکن وہ گھوڑے کے دوسرے سوداگروں سے اس لحاظ سے مختلف تھا کہ وہ گھوڑوں کو جنگی ترتیب میں بھی کر دیتا تھا۔ اس کے رسد ہائے ہوئے گھوڑے میدان جنگ کے لیے کارآمد اور قابل اعتماد ثابت ہوتے تھے۔ ابو زبیر جو اپنے قبیلے کا ایک سرکردہ فرد تھا، میدان جنگ کا شاہ سوار تھا۔
اور تیغ زنی میں خصوصی مہارت رکھتا تھا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ارتداد کا فتنہ اٹھا تو خلیفۃ الاول ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرتدین کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا۔ ابو زبیر بھی اس جہاد میں شریک ہوا۔ اس وقت اس کی عمر 60 سال ہو چکی تھی۔ مجاہدین کے لشکر میں اسے کوئی عہدہ حاصل نہ تھا، اس کی حیثیت ایک سپاہی کی تھی۔ اس نے 2 معرکے لڑے تھے۔ وہ ارتداد کے خاتمے تک کا عزم لے کر گیا تھا، لیکن اس کے گھوڑے کی آنکھ میں تیر اتر گیا۔ گھوڑا اتنی زور سے اچھل کر بھاگا کہ ابو زبیر گھوڑے سے گر پڑا۔ یہ گمسان کا معرکہ تھا۔ کسی اور کے گھوڑے کا پاؤں اس کے کولہے پر پڑا اور وہ اٹھنے کے قابل نہ رہا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے آپ کو گھسیٹتا معرکے سے نکل گیا۔ اس کی مرہم پٹی تو ہو گئی، لیکن ٹانگ کے جوڑ میں ایسا نقص پیدا ہو گیا کہ وہ صرف چلنے کے قابل لے گیا، اور وہ بھی آہستہ آہستہ۔ وہ مدینے کے قریب اپنے گاؤں واپس آ گیا۔ وہ خالی ہاتھ واپس نہیں آیا تھا۔ اس کے ساتھ مرتدین کی ایک اڈیر عمر عورت اور اس عورت کی بیٹی تھی جس کی عمر 17-18 سال تھی۔ اس کے قبیلے کے چند ایک آدمی اس کے ساتھ جہاد میں شریک تھے۔ ابو زبیر زخمی ہو گیا اور مدینہ کو واپس جانے لگا تو اس کے قبیلے کا ایک آدمی اس اڈیر عمر عورت اور اس کی نوجوان بیٹی کو ساتھ لیے اس کے پاس آیا۔ یہ مال غنیمت ہے ابو زبیر، اس آدمی نے کہا۔ اس کے اہل تم ہو، یہ ماں بیٹی لونڈیا ہے، ہم انہیں کیا کریں گے؟ یہ تم جیسے خوشحال سوداگر کے گھر میں ہی اچھی لگتی ہے۔ ابو زبیر کا زخم ٹھیک ہو گیا اور وہ کام کاج کے قابل ہو گیا، لیکن میدان جنگ کے قابل نہ ہو سکا۔ اب وہ آہستہ آہستہ چلتا تھا۔ اس کی 3 بیویاں تھیں جن سے اس کے ساتھ بیٹے تھے۔ سب سے بڑے بیٹے کی عمر 23 سال کے قریب تھی، باقی بیٹے جوان اور نوجوان تھے۔ اس نے سب بیٹوں کو اپنے پاس بلایا۔ میرے بیٹو، اس نے کہا، میں مرتدین کے خلاف لڑنے گیا تھا کہ یہ میرا فرض تھا، اور میں یہ لونڈیا اپنے ساتھ لایا ہوں کہ یہ میرا حق ہے، لیکن ان پر میرا اور تمہارا ایسا کوئی حق نہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی انہیں بغیر نکاح کے بیویاں بنا لے، اور میں تم میں سے کسی کو اس نوجوان لونڈی کے ساتھ نکاح کرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ یہ گھر کا کام کاج کرے گی، لیکن ان سے اتنا ہی کام لیا جائے گا جتنا یہ کر سکتی ہے۔ ابو زبیر نے لونڈی سے صرف ایک بار کہا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ اسلام قبول کر لے تو ماں کی شادی اس کے عمر کے کسی مسلمان سے کر دی جائے گی اور اس کی بیٹی کو وہ اپنی بہو بنا لے گا۔ ابو زبیر اس لڑکی کی شادی سے اپنے بڑے بیٹے کے ساتھ کرانا چاہتا تھا۔ ابو زبیر، اس عورت نے بڑے ہی پختہ لہجے میں جواب دیا، میرا جواب ایک ہی بار سن لے، میں اسلام قبول نہیں کروں گی۔ تو نے سوچا ہوگا کہ میں تیرے ہاتھوں مجبور اور محتاج ہوں اور تیری ہر بات مان لوں گی۔ نہیں ابو زبیر، تو جانتا ہے کہ میں کسی غریب باپ کی بیٹی نہیں، نہ میرا خاوند غریب آدمی تھا، وہ قبیلے کے اہم آدمیوں میں سے تھا۔ میں تجھے حکم نہیں دے رہا آسماں، ابو زبیر نے کہا، جبر نہیں کر رہا، تیرے بھلے کی بات کی ہے، حکم دے کے دیکھ لے۔ آسماں نے کہا، جبر کر کے دیکھ لے۔ مسلمانوں کے ہاتھوں میرا خاوند قتل ہوا، میرے 2 بھائی قتل ہوئے ہیں، میرا گھر جلا دیا گیا ہے، تو بھی اس لڑائی میں شامل تھا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میرے خاوند اور بھائیوں کا قاتل تو ہی ہو سکتا ہے؟ ابو زبیر نے کہا، تو کہ ایسا نہیں ہوا کہ تیرے خاوند اور تیرے بھائیوں کے ہاتھوں میرے کتنے ہی ساتھی زخمی اور قتل ہوئے ہو؟ یہ لڑائی تھی آسماں، دونوں طرف کے آدمیوں کو زخمی اور قتل ہونا ہی تھا۔ اگر تیرا خاوند قبیلے کے سردار وغیرہ دھوکہ نہ دیتے تو آج میرے گھر میں لونڈی نہ ہوتی۔ جسے تم لوگ دھوکہ کہتے ہو وہ ہمارے بزرگوں کی ایک چال تھی۔ آسماں نے کہا، ہم اسلام کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے، لیکن 2 بدو جنگ کے لیے ہمارے پاس طاقت نہیں تھی۔ ہمارے سرداروں نے یہ چال چلی کہ مسلمان ہو گئے۔ اس سے فائدہ ہوا کہ تم لوگ ہمیں اپنا سمجھنے لگے اور ہم لوگ درپردہ تمہارے خلاف جنگ کی تیاریاں کرنے لگے۔ ہمارے بزرگ موقع ڈھونڈنے لگے اور تم لوگوں کی بزرگوں کو وہ موقع مل گیا۔ ابو زبیر نے آسماں کی بات کاٹتے ہوئے کہا، ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال فرما گئے، تمہارے بزرگ اور سردار خوش ہوئے کہ اب مسلمان۔ ہاں ابو زبیر، آسماں درمیان میں بول پڑی، تو ٹھیک کہتا ہے، تم لوگ جیت گئے، لیکن میں اسلام قبول نہیں کروں گی، میں اپنے دشمنوں کا مذہب قبول نہیں کروں گی۔ میں تیری لونڈی ہوں،
मेरी बेटी तेरी लोंडी है, हम दोनों से तुझे कोई शिकायत नहीं होगी, तेरी किसी बीवी को कोई शिकायत नहीं होगी और तुझे इस घर के किसी फर्द से कोई शिकायत नहीं होगी। अबू जुबैर ने कहा, मेरा कोई बेटा तेरी इतनी खूबसूरत बेटी को मेरी आंख से नहीं देखेगा। तेरी शादी नहीं हुई तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तेरी बेटी की शादी हो जानी चाहिए। शादी के लिए मैं इसे मुसलमान नहीं होने दूंगी। आसमा ने कहा, मैं लड़की के बाप के कातिलों को लड़की नहीं दूंगी। अबू जुबैर दीनदार मुसलमान था। वो उस माँ बेटी के साथ इस्लामी उसूलों के मुताबिक सलूक कर रहा था। उसने आसमा को तंजिया और जली कटी बातों पर किसी उल्टे पुल्टे रद्द अमल का इजहार ना किया। ये उन दिनों की बात है जब आसमा और उसकी बेटी को यहाँ आए हुए अभी चंद ही दिन हुए थे। उसके बाद अबू जुबैर ने उसे इस्लाम कबूल करने के लिए कभी नहीं कहा। आसमा को जुबैर के घर आए हुए 2-3 महीने गुजर गए थे। वो एक रोज़ किसी काम से अस्तलब में गई तो अबू जुबैर एक आदमी को घोड़े दिखा रहा था। उस आदमी की आसमा की तरफ पीठ थी। ये शख्स घोड़ा खरीदने आया था। उसने मुड़कर देखा तो आसमा को उसका चेहरा नजर आया। वो चौंक पड़ी। उस शख्स का रद्द अमल भी कुछ ऐसा ही था। उसके चेहरे पर हैरत का गहरा तासुर था। इब्न खिताब सलीद बिन कैस रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, बेशक दिलों में जो कुछ है वो अल्लाह जानता है। मैं जिहाद पर इमारत के लिए नहीं, अल्लाह की खुशनुदी के लिए जा रहा हूँ। इस कुमक की तादाद भी बढ़ रही थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मसना का मदीना में रुके रहना मुनासिब ना समझा। महाजों की सूरत हाल तशवीशनाक थी। इब्न हारिसा उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, तुम अभी इराक को रवाना हो जाओ और महाज को संभालो। कुमक 1-2 दिनों में जंग की तैयारी मुकम्मल करके रवाना हो गई। एक साथ एक लम्हा कीमती है, यहाँ इंतज़ार ना करो। और ज़रूरी एहतियात यह है कि जब तक ये कुमक ना पहुँच जाए लड़ाई से गुरेज करना, किसी भी तरफ पेशकदमी का ख़तरा मोल ना लेना। मसना बिन हारिसा मसरूर और मुतमईन महाज को रवाना हो गया। 2 दिनों बाद कुमक भी रवानगी के लिए तैयार हो गई। किसी भी तारीख में उसकी तादाद नहीं लिखी। ये तादाद यकीनन 2000 के करीब थी। अबू उबैदा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बवक्त रुखसत अबू उबैदा को आखिरी हिदायत दी, तुम्हें महाज पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई सहाबा कराम मिलेंगे, वो जो कहेंगे उस पर अमल करना। तुम कुमक के उस लश्कर के अमीर हो और महाज पर जाकर तुम उसके सालार होंगे। कोई कार्रवाई और कोई फैसला सहाबा कराम के मशवरे के बगैर ना करना, जल्दबाजी से काम ना लेना। तुम बहुत बड़ी बादशाही के खिलाफ लड़ने जा रहे हो। जंग में कामयाबी हासिल करने के लिए हर सूरत हाल को ठंडे दिल से सोचने की और हर मौके से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत होती है। अलविदा अबू उबैद, अल्लाह तुम्हारे साथ है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कुछ दूर तक उस लश्कर के साथ गए। दूर जाकर अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पीछे देखा। मदीने के बाहर और मकानों के छतों पर मर्दों और औरतों के हाथ बुलंद होकर हिल रहे थे। कुमक का मसला हल हो गया तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपने उस हुक्म पर तवज्जो मरकूज कर ली कि इर्तिदाद के खिलाफ जिहाद के दौरान जिन मुर्तदीन को गुलाम बना दिया गया था उन्हें आज़ाद कर दिया जाए। उन गुलामों के आका उस हुक्म पर खुश नहीं थे, लेकिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपने अहकाम मनवाना जानते थे। उन्होंने अपने इंतज़ाम के तख्त घर घर अपना यह हुक्म पहुँचाया कि गुलामों को आज़ाद कर दिया जाए। लोग गुलामों को आज़ाद करने लगे। मदीना की एक छोटी सी एक मज़ाफ़ाती बस्ती में ऊँटों और घोड़ों का एक ताजिर रहता था जिसका नाम अबू जुबैर था। दौलतमंद आदमी था। वो था तो घोड़ों का सौदागर, इधर उधर से घोड़े लाकर बेचता था, लेकिन वो घोड़ों के दूसरे सौदागरों से इस लिहाज से मुख्तलिफ था कि वो घोड़ों को जंगी तरतीब में भी कर देता था। इसके रसदहाए हुए घोड़े मैदान जंग के लिए कारामद और काबिल एतमाद साबित होते थे। अबू जुबैर जो अपने कबीले का एक सरकर्दा फर्द था, मैदान जंग का शाह सवार था और तेग ज़नी में खसूसी महारत रखता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद इर्तिदाद का फितना उठा तो खलीफतुल अव्वल अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुर्तदीन के खिलाफ जिहाद का ऐलान कर दिया। अबू जुबैर भी इस जिहाद में शरीक हुआ। उस वक़्त उसकी उम्र 60 साल हो चुकी थी। मुजाहिदीन के लश्कर में उसे कोई ओहदा हासिल ना था। उसकी हैसियत एक सिपाही की थी। उसने 2 मारके लड़े थे। वो इर्तिदाद के खात्मे तक का अज़म लेकर गया था, लेकिन उसके घोड़े की आंख में तीर उतर गया। घोड़ा इतनी जोर से उछल कर भागा
कि अबू जुबैर घोड़े से गिर पड़ा। ये गुमसान का मारिका था। किसी और के घोड़े का पाँव उसके कोल्हे पर पड़ा और वो उठने के काबिल ना रहा। वो बड़ी मुश्किल से अपने आप को घसीटता मारिके से निकल गया। उसकी मरहम पट्टी तो हो गई, लेकिन टांग के जोड़ में ऐसा नकस पैदा हो गया कि वो सिर्फ चलने के काबिल रह गया, और वो भी आहिस्ता आहिस्ता। वो मदीने के करीब अपने गांव वापस आ गया। वो खाली हाथ वापस नहीं आया था। उसके साथ मुर्तदीन की एक अडेर उम्र औरत और उस औरत की बेटी थी जिसकी उम्र 17-18 साल थी। उसके कबीले के चंद एक आदमी उसके साथ जिहाद में शरीक थे। अबू जुबैर जख्मी हो गया और मदीना को वापस जाने लगा तो उसके कबीले का एक आदमी उस अडेर उम्र औरत और उसकी नौजवान बेटी को साथ लिए उसके पास आया। ये माल गनीमत है अबू जुबैर, उस आदमी ने कहा। उसके अहल तुम हो, ये माँ बेटी लौंडिया है, हम इन्हें क्या करेंगे? ये तुम जैसे खुशहाल सौदागर के घर में ही अच्छी लगती है। अबू जुबैर का जख्म ठीक हो गया और वो काम काज के काबिल हो गया, लेकिन मैदान जंग के काबिल ना हो सका। अब वो आहिस्ता आहिस्ता चलता था। उसकी 3 बीवियाँ थी जिनसे उसके 7 बेटे थे। सबसे बड़े बेटे की उम्र 23 साल के करीब थी, बाकी बेटे जवान और नौजवान थे। उसने सब बेटों को अपने पास बुलाया। मेरे बेटो, उसने कहा, मैं मुर्तदीन के खिलाफ लड़ने गया था कि ये मेरा फ़र्ज था, और मैं ये लौंडिया अपने साथ लाया हूँ कि ये मेरा हक है, लेकिन इन पर मेरा और तुम्हारा ऐसा कोई हक नहीं कि हम में से कोई भी इन्हें बगैर निकाह के बीवियाँ बना ले, और मैं तुम में से किसी को इस नौजवान लौंडी के साथ निकाह करने की इजाज़त नहीं दूंगा। ये घर का काम काज करेगी, लेकिन इनसे इतना ही काम लिया जाएगा जितना ये कर सकती है। अबू जुबैर ने लौंडी से सिर्फ एक बार कहा था कि वो अपनी बेटी के साथ इस्लाम कबूल कर ले तो माँ की शादी उसके उम्र के किसी मुसलमान से कर दी जाएगी और उसकी बेटी को वो अपनी बहू बना लेगा। अबू जुबैर उस लड़की की शादी से अपने बड़े बेटे के साथ कराना चाहता था। अबू जुबैर, उस औरत ने बड़े ही पुख्ता लहजे में जवाब दिया, मेरा जवाब एक ही बार सुन ले, मैं इस्लाम कबूल नहीं करूँगी। तूने सोचा होगा कि मैं तेरे हाथों मजबूर और मोहताज हूँ और तेरी हर बात मान लूँगी। नहीं अबू जुबैर, तू जानता है कि मैं किसी गरीब बाप की बेटी नहीं, ना मेरा खावंद गरीब आदमी था, वो कबीले के अहम आदमियों में से था। मैं तुझे हुक्म नहीं दे रहा आसमा, अबू जुबैर ने कहा, जबर नहीं कर रहा, तेरे भले की बात की है, हुक्म दे के देख ले। आसमा ने कहा, जबर करके देख ले। मुसलमानों के हाथों मेरा खावंद कत्ल हुआ, मेरे 2 भाई कत्ल हुए हैं, मेरा घर जला दिया गया है, तो भी इस लड़ाई में शामिल था। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे खावंद और भाइयों का कातिल तू ही हो सकता है। अबू जुबैर ने कहा, तो क्या ऐसा नहीं हुआ कि तेरे खावंद और तेरे भाइयों के हाथों मेरे कितने ही साथी जख्मी और कत्ल हुए हो। ये लड़ाई थी आसमा, दोनों तरफ के आदमियों को जख्मी और कत्ल होना ही था। अगर तेरा खावंद कबीले के सरदार वगैरह धोखा ना देते तो तू आज मेरे घर में लौंडी ना होती। जिसे तुम लोग धोखा कहते हो वो हमारे बुजुर्गों की एक चाल थी। आसमा ने कहा, हम इस्लाम को नुकसान पहुंचाना चाहते थे, लेकिन 2 बदू जंग के लिए हमारे पास ताकत नहीं थी। हमारे सरदारों ने ये चाल चली कि मुसलमान हो गए। इससे फ़ायदा हुआ कि तुम लोग हमें अपना समझने लगे और हम लोग दरपर्दा तुम्हारे खिलाफ जंग की तैयारियां करने लगे। हमारे बुजुर्ग मौका ढूंढने लगे और तुम लोगों की बुजुर्गों को वो मौका मिल गया। अबू जुबैर ने आसमा की बात काटते हुए कहा, हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा गए, तुम्हारे बुजुर्ग और सरदार खुश हुए कि अब मुसलमान। हाँ अबू जुबैर, आसमा दरमियान में बोल पड़ी, तू ठीक कहता है, तुम लोग जीत गए, लेकिन मैं इस्लाम कबूल नहीं करूँगी, मैं अपने दुश्मनों का मजहब कबूल नहीं करूँगी। मैं तेरी लोंडी हूँ, मेरी बेटी तेरी लोंडी है, हम दोनों से तुझे कोई शिकायत नहीं होगी, तेरी किसी बीवी को कोई शिकायत नहीं होगी और तुझे इस घर के किसी फर्ज से कोई शिकायत नहीं होगी। अबू जुबैर ने कहा, मेरा कोई बेटा तेरी इतनी खूबसूरत बेटी को मेरी आंख से नहीं देखेगा। तेरी शादी नहीं हुई तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तेरी बेटी की शादी हो जानी चाहिए। शादी के लिए मैं इसे मुसलमान नहीं होने दूंगी। आसमा ने कहा, मैं लड़की के बाप के कातिलों को लड़की नहीं दूंगी। अबू जुबैर दीनदार मुसलमान था,
وہ اس ماں بیٹی کے ساتھ اسلامی اصولوں کے مطابق سلوک کر رہا تھا۔ اس نے آسما کو طنزیہ اور جلی کٹی باتوں پر کسی الٹے پلٹے رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب آسما اور اس کی بیٹی کو یہاں آئے ہوئے ابھی چند ہی دن ہوئے تھے۔ اس کے بعد ابو زبیر نے اسے اسلام قبول کرنے کے لیے کبھی نہیں کہا۔ آسما کو زبیر کے گھر آئے ہوئے 2-3 مہینے گزر گئے تھے۔ وہ ایک روز کسی کام سے طلب میں گئی تو ابو زبیر ایک آدمی کو گھوڑے دکھا رہا تھا۔ اس آدمی کی آسما کی طرف پیٹھ تھی۔ یہ شخص گھوڑا خریدنے آیا تھا۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو آسما کو اس کا چہرہ نظر آیا۔ وہ چونک پڑی۔ اس شخص کا رد عمل بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ اس کے چہرے پر حیرت کا گہرا تاثر تھا۔ ابن خطاب سلید بن قیس رضی اللہ عنہ نے کہا، بے شک دلوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ جانتا ہے۔ میں جہاد پر عمارت کے لیے نہیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے جا رہا ہوں۔ اس کمک کی تعداد بھی بڑھ رہی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مسنا کا مدینہ میں رکے رہنا مناسب نہ سمجھا۔ محاذوں کی صورتحال تشویشناک تھی۔ ابن حارثہ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، تم ابھی عراق کو روانہ ہو جاؤ اور محاذ کو سنبھالو۔ کمک 1-2 دنوں میں جنگ کی تیاری مکمل کر کے روانہ ہو گئی۔ ایک ساتھ ایک لمحہ قیمتی ہے، یہاں انتظار نہ کرو، اور ضروری احتیاط یہ ہے کہ جب تک یہ کمک نہ پہنچ جائے لڑائی سے گریز کرنا، کسی بھی طرف پیش قدمی کا خطرہ مول نہ لینا۔ مسنا بن حارثہ مسرور اور مطمئن محاذ کو روانہ ہو گیا۔ 2 دنوں بعد کمک بھی روانگی کے لیے تیار ہو گئی۔ کسی بھی تاریخ میں اس کی تعداد نہیں لکھی، یہ تعداد یقیناً 2000 کے قریب تھی۔ ابو عبیدہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بوقت رخصت ابو عبیدہ کو آخری ہدایت دی، تمہیں محاذ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی صحابہ کرام ملیں گے، وہ جو کہیں گے اس پر عمل کرنا۔ تم کمک کے اس لشکر کے امیر ہو اور محاذ پر جا کر تم اس کے سالار ہوں گے۔ کوئی کارروائی اور کوئی فیصلہ صحابہ کرام کے مشورے کے بغیر نہ کرنا، جلد بازی سے کام نہ لینا۔ تم بہت بڑی بادشاہی کے خلاف لڑنے جا رہے ہو۔ جنگ میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر صورتحال کو ٹھنڈے دل سے سوچنے کی اور ہر موقع سے فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ الوداع ابو عبید، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کچھ دور تک اس لشکر کے ساتھ گئے۔ دور جا کر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے پیچھے دیکھا۔ مدینے کے باہر اور مکانوں کے چھتوں پر مردوں اور عورتوں کے ہاتھ بلند ہو کر ہل رہے تھے۔ کمک کا مسئلہ حل ہو گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے اس حکم پر توجہ مرکوز کر لی کہ ارتداد کے خلاف جہاد کے دوران جن مرتدین کو غلام بنا دیا گیا تھا انہیں آزاد کر دیا جائے۔ ان غلاموں کے آقا اس حکم پر خوش نہیں تھے، لیکن عمر رضی اللہ عنہ اپنے احکام منوانا جانتے تھے۔ انہوں نے اپنے انتظام کے تخت گھر گھر اپنا یہ حکم پہنچایا کہ غلاموں کو آزاد کر دیا جائے۔ لوگ غلاموں کو آزاد کرنے لگے۔ مدینہ کی ایک چھوٹی سی ایک مضافاتی بستی میں اونٹوں اور گھوڑوں کا ایک تاجر رہتا تھا جس کا نام ابو زبیر تھا۔ دولت مند آدمی تھا۔ وہ تھا تو گھوڑوں کا سوداگر، ادھر ادھر سے گھوڑے لا کر بیچتا تھا، لیکن وہ گھوڑوں کے دوسرے سوداگروں سے اس لحاظ سے مختلف تھا کہ وہ گھوڑوں کو جنگی ترتیب میں بھی کر دیتا تھا۔ اس کے رسد ہائے ہوئے گھوڑے میدان جنگ کے لیے کارآمد اور قابل اعتماد ثابت ہوتے تھے۔ ابو زبیر جو اپنے قبیلے کا ایک سرکردہ فرد تھا، میدان جنگ کا شاہ سوار تھا اور تیغ زنی میں خصوصی مہارت رکھتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ارتداد کا فتنہ اٹھا تو خلیفۃ الاول ابو بکر رضی اللہ عنہ نے مرتدین کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا۔ ابو زبیر بھی اس جہاد میں شریک ہوا۔ اس وقت اس کی عمر 60 سال ہو چکی تھی۔ مجاہدین کے لشکر میں اسے کوئی عہدہ حاصل نہ تھا۔ اس کی حیثیت ایک سپاہی کی تھی۔ اس نے 2 معرکے لڑے تھے۔ وہ ارتداد کے خاتمے تک کا عزم لے کر گیا تھا، لیکن اس کے گھوڑے کی آنکھ میں تیر اتر گیا۔ گھوڑا اتنی زور سے اچھل کر بھاگا کہ ابو زبیر گھوڑے سے گر پڑا۔ یہ گمسان کا معرکہ تھا۔ کسی اور کے گھوڑے کا پاؤں اس کے کولہے پر پڑا اور وہ اٹھنے کے قابل نہ رہا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے آپ کو گھسیٹتا معرکے سے نکل گیا۔ اس کی مرہم پٹی تو ہو گئی، لیکن ٹانگ کے جوڑ میں ایسا نقص پیدا ہو گیا کہ وہ صرف چلنے کے قابل لے گیا، اور وہ بھی آہستہ آہستہ۔ وہ مدینے کے قریب اپنے گاؤں واپس آ گیا۔ وہ خالی ہاتھ واپس نہیں آیا تھا۔ اس کے ساتھ مرتدین کی ایک اڈیر عمر عورت اور اس عورت کی بیٹی تھی۔
जिसकी उम्र 17-18 साल थी। उसके कबीले के चंद एक आदमी उसके साथ जिहाद में शरीक थे। अबू जुबैर जख्मी हो गया और मदीना को वापस जाने लगा तो उसके कबीले का एक आदमी उस अधेड़ उम्र औरत और उसकी नौजवान बेटी को साथ लिए उसके पास आया। ये माल गनीमत है अबू जुबैर, उस आदमी ने कहा। उसके अहल तुम हो, ये माँ बेटी लौंडिया है, हम इन्हें क्या करेंगे? ये तुम जैसे खुशहाल सौदागर के घर में ही अच्छी लगती है। अबू जुबैर का जख्म ठीक हो गया और वो काम काज के काबिल हो गया, लेकिन मैदान जंग के काबिल ना हो सका। अब वो आहिस्ता आहिस्ता चलता था। उसकी 3 बीवियाँ थी जिनसे उसके 7 बेटे थे। सबसे बड़े बेटे की उम्र 23 साल के करीब थी, बाकी बेटे जवान और नौजवान थे। उसने सब बेटों को अपने पास बुलाया। मेरे बेटो, उसने कहा, मैं मुर्तदीन के खिलाफ लड़ने गया था कि ये मेरा फ़र्ज था और मैं ये लौंडिया अपने साथ लाया हूँ कि ये मेरा हक है, लेकिन इन पर मेरा और तुम्हारा ऐसा कोई हक नहीं कि हम में से कोई भी इन्हें बगैर निकाह के बीवियाँ बना ले, और मैं तुम में से किसी को इस नौजवान लौंडी के साथ निकाह करने की इजाज़त नहीं दूंगा। ये घर का काम काज करेगी, लेकिन इनसे इतना ही काम लिया जाएगा जितना ये कर सकती है। अबू जुबैर ने लौंडी से सिर्फ एक बार कहा था कि वो अपनी बेटी के साथ इस्लाम कबूल कर ले तो माँ की शादी उसके उम्र के किसी मुसलमान से कर दी जाएगी और उसकी बेटी को वो अपनी बहू बना लेगा। अबू जुबैर उस लड़की की शादी से अपने बड़े बेटे के साथ कराना चाहता था। अबू जुबैर, उस औरत ने बड़े ही पुख्ता लहजे में जवाब दिया, मेरा जवाब एक ही बार सुन ले, मैं इस्लाम कबूल नहीं करूँगी। तूने सोचा होगा कि मैं तेरे हाथों मजबूर और मोहताज हूँ और तेरी हर बात मान लूँगी। नहीं अबू जुबैर, तू जानता है कि मैं किसी गरीब बाप की बेटी नहीं, ना मेरा खावंद गरीब आदमी था, वो कबीले के अहम आदमियों में से था। मैं तुझे हुक्म नहीं दे रहा आसमा, अबू जुबैर ने कहा, जबर नहीं कर रहा, तेरे भले की बात की है, हुक्म दे के देख ले। आसमा ने कहा, जबर करके देख ले। मुसलमानों के हाथों मेरा खावंद कत्ल हुआ, मेरे 2 भाई कत्ल हुए हैं, मेरा घर जला दिया गया है, तो भी इस लड़ाई में शामिल था। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे खावंद और भाइयों का कातिल तू ही हो सकता है। अबू जुबैर ने कहा, तो क्या ऐसा नहीं हुआ कि तेरे खावंद और तेरे भाइयों के हाथों मेरे कितने ही साथी जख्मी और कत्ल हुए हो। ये लड़ाई थी आसमा, दोनों तरफ के आदमियों को जख्मी और कत्ल होना ही था। अगर तेरा खावंद कबीले के सरदार वगैरह धोखा ना देते तो तू आज मेरे घर में लौंडी ना होती। जिसे तुम लोग धोखा कहते हो वो हमारे बुजुर्गों की एक चाल थी। आसमा ने कहा, हम इस्लाम को नुकसान पहुंचाना चाहते थे, लेकिन 2 बदू जंग के लिए हमारे पास ताकत नहीं थी। हमारे सरदारों ने ये चाल चली कि मुसलमान हो गए। इससे फ़ायदा हुआ कि तुम लोग हमें अपना